अस्सलाम वालेकुम जी दोस्त, सब कैसे हैं? ठीक-ठाक हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। सॉफ्ट एजेस के इंग्लिश प्रिपरेशन व्लॉग में मैं आपको एक मरतबा फिर खुशामदीद कहता हूँ। पीर के दिन से कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत हो रहे हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं और मैं उन तमाम कैंडिडेट्स को, एस्पायरेंट्स को गुड लक कहूँगा जो ये अटेम्प्ट कर रहे हैं। मेरी वीडियो शायद आप तक टाइमली ना पहुँचे कि जिस वक़्त एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद आई विश यू गुड लक फॉर योर बेस्ट प्रैक्टिसेस बेस्ट जो प्रिपरेशन आपने की है उस हवाले से मैं आपको नेक तमन्नाओं का मैं आपके साथ इजहार करता हूँ कि खुदा आपको कामयाब करे। ये वक्त सिर्फ नॉलेज का नहीं है बल्कि कंपोजर क्लैरिटी और कॉन्फिडेंस का भी है और इंशाल्लाह जो मेहनत आप लोग कर रहे हैं वो ज़रूर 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 रंग रंग लाएगी। आमीन। तो आज का टॉपिक जो है वो डिस्कस करने से पहले मैं दो चार चीज़ें आपके गोशगुजार करना चाहूँगा कि जो इस कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जो ये आप देख रहे हैं ये टॉपिक्स जो हैं बहुत ही कॉमन टॉपिक्स हैं और आज के हिसाब से अगर आप तैयारी कर रहे हैं करंट अफेयर्स की तो करंट अफेयर्स के हिसाब से ये टॉपिक्स बहुत ही सूटेबल लगते हैं और इन्हें ही इंटीग्रेट किया जा सकता है। सो दिस इज काइंड ऑफ गेस फॉर ऑल द एस्पायरेंट्स के रोल ऑफ वुमेन इन डेवलपमेंट क्या है, इंक्रीजिंग डिस्कनेक्ट बिटवीन सिटीजन्स एंड स्टेट इंस्टीट्यूशंस एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट विदाउट एथिकल रेगुलेशन, यूथ बल्ज, नौजवानों की तादाद बढ़ती जा रही है, डेमोग्राफिक डिविडेंड और सोशल लाइबिलिटी, वाटर स्कैरसिटी, पानी की किल्लत जो है पोजेस सीरियस थ्रेट टू पीस इन पाकिस्तान, ग्रोइंग गैप बिटवीन एजुकेशन एंड एम्प्लॉयबिलिटी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, छठा नंबर जो आपके सामने है कि यूथ बढ़ते जा रहे हैं, बेरोजगार बढ़ते जा रहे हैं, तालीम हासिल करते जा रहे हैं लेकिन उनको रोजगार नहीं मिल रहा। तो ये दिस इज वन सच इम्पॉर्टेंट टॉपिक और इसके साथ ही देखें कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज की वजह से ज़बरदस्त नुकसानात का सामना कर चुका है और आइंदा अल्लाह खैर करे। लेकिन दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। क्लाइमेट चेंज इज़ नो लॉन्गर अ फ्यूचर थ्रेट बट इट इज़ अ प्रेजेंट रियलिटी। सो इस ऐसे के एंड पर हमेशा की तरह मैं आपको कहता हूँ कि एक बहुत प्रैक्टिकल ऐसे टिप दूंगा जिससे आप अपने इंट्रोडक्शन और थीसिस को एग्जामिनर फ्रेंडली बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर दें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, पुराने हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने ना लाइक किया है ना सब्सक्राइब किया है तो दोनों आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ये दोनों काम करते हुए मेरी एनकरेज करें। मुझे एनकरेजमेंट के लिए ज़रूरी है अपने दोस्तों यारों के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि वो भी किसी मुख्तलिफ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जो तैयारी कर रहे हैं वो भी फ्लो में आ जाएं और किसी भी तरह का एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट जो है आपको मिलता रहे। अब चलते हैं बाकायदा वीडियो की तरफ। ठीक है दोस्तों, ये आज हम इस पे शुरू करेंगे कि ये क्लाइमेट चेंज क्या है, कैसे काम करता है, कैसे तबाही फैलाता है वगैरह वगैरह, ये तमाम चीज़ों को देखेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको जो जिस चीज़ का मैंने आपसे जिक्र किया कि थीम कैसे बिल्ड किया जाता है, थीम बिल्ड करने के लिए मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि थीम बिल्ड करने के लिए ज़रूरी है कि आपको ऐसे का डिस्कोर्स यानी बयानिया तैयार करना आना चाहिए। बयानिया तैयार करने के लिए आप हमेशा क्या चीज़ों को फोकस करते हैं? चार चीज़ें हैं। अब बयानिया तैयार करने के लिए ये डिस्कोर्स में शामिल चार चीज़ों को आपने फोकस करना होता है। एक्सपोजिशन जो है यहाँ पर आपको थीम को एक्सप्लेन करने को ही कहा जाता है। ये चार चीज़ें आपने लिखनी नहीं होती। जब आपसे कहा जाता है कि ऐसे को सॉल्व करें तो यू डोंट हैव टू मेक द डिस्कोर्स पॉइंट्स इनटू द आउटलाइन, आपने इंटीग्रेट नहीं करना होता। ये जस्ट सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए है। ये चार चीज़ों को ज़हन में रखते हुए जब आप किसी भी टॉपिक के हवाले से सवालात के जवाबात देते जाएँगे तो आपके पास अल्टीमेटली आउटलाइन बन जाएगी। सो एक्सपोजिशन क्या है? एक्सपोजिशन में देखें मैं हर चीज़ के बारे में आपको 3-3 2-2 करके एग्जांपल्स आपको वीडियो के निचले बेल्ट में आपको दिखाता जाता हूँ कि एक्सपोजिशन क्या है। थीम बिल्ड करना, डिस्कोर्स थीम बिल्ड कैसे होगा? सबसे पहले आपको एक्सपोजिशन पे फोकस करना होगा कि तीन चीज़ें क्या मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि क्लाइमेट चेंज क्या है, पहले आपको ये एक्सप्लेन करना पड़ेगा। क्यों पहले फ्यूचर थ्रेट समझा जाता था इसे और अब क्यों प्रेजेंट रियलिटी बन चुका है। ये तीन चीज़ों को आप फोकस करेंगे तो आपको ये टॉपिक इजीली लिखना आ जाएगा। सेकेंडली वी फोकस ऑन द डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में भी आपको मैं ग्राउंड रियलिटी को हम जब आप बयान करेंगे दिखाएंगे एग्जामिनर को तो सारी चीज़ें स्लोली एंड ग्रेजुअली आपका पहले पार्ट के बाद दूसरा हिस्सा भी बनना स्टार्ट हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आप क्या क्या चीज़ें बता सकते हैं कि पाकिस्तान के फ्लड्स के बारे में डिस्क्राइब कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बेसिकली क्या है? बयान करना, डिस्क्राइब करना। ठीक है, तो आप डिस्क्राइब इसमें क्या कर सकते हैं कि पाकिस्तान में सैलाब, पाकिस्तान के फ्लड्स, ठीक है, दुनिया भर में टेम्परेचर्स बढ़ रहे हैं, दर्जा हरारत में इजाफा हो रहा है। दर्जा हरारत में इजाफे की वजह से ग्लेशियर्स जो जमे हुए थे वो सारे के सारे अब पिघल के पानी उनका ज़ाया हो रहा है। वाटर स्कैरसिटी यानी पानी की किल्लत पैदा हो रही है।
پانی کی قلت پیدا ہوگی تو فصلیں اگانے کے لیے ہمارے پاس پانی نہیں ہوگا، یعنی اس سے ہماری فوڈ انسیکیورٹی یعنی غذائی عدم تحفظ پیدا ہوگا، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ آپ کا ڈسکرپشن ہے جس میں آپ نے گراؤنڈ ریئلٹی کو دکھانا ہوگا۔ نیریشن یہاں پر کیا ہوگا، نیریٹ کرنا ہوتی ہیں ایگزامپلس، شارٹ ریئل ایگزامپلس آپ دے سکتے ہیں جو کہ حقائق پر مبنی ہو، منطقی ہو، ادھر ادھر کی ہوائی الل بلل ٹائپ کی چیز نہ ہو۔ آپ ان میں فلیش فلڈز کا حوالہ دے سکتے ہیں جو پاکستان میں 2022 کے دوران آئے تھے، جن میں بڑے ہوٹلز وغیرہ نارتھن ایریاز میں تباہ ہوئے، پنجاب میں، سندھ میں تباہ کاریاں ہوئیں، ہاؤسنگ سوسائٹیز ڈوب گئیں، لوگوں کے مال و جان و مال اور مویشی ڈوب گئے۔ یہ ساری چیزیں آپ پاکستان فلڈز کے حوالے سے ایگزامپل کے طور پہ بیان کر سکتے ہیں۔ یورپ میں ہیٹ ویوز کا حوالہ دے سکتے ہیں، لوگ جو ہے وہ پہلے کیسے زندگی گزارتے تھے، اب ان کے ہاں کیا ہو رہا ہے۔ اگر گرمی بڑھ رہی ہے تو ان کے ہاں ٹھنڈ میں شدت تیز ہو چکی ہے، ان کے بلسٹرز ہوتے ہیں، تھنڈر بلاسٹس ہوتے ہیں، یا جو بگولے ہوتے ہیں یہ زیادہ ہو چکے ہیں۔ میلٹنگ ہمالین گلیشیئرز کی آپ بات کر سکتے ہیں کہ پانی کے ذخائر جو جمے ہوئے ہیں وہ تیزی سے پگھل رہے ہیں، تو یہ نیریٹ کر سکتے ہیں آپ ان میں ریئل لائف ایگزامپلس کو۔ اب اس کے بعد آتے ہیں آرگومنٹیشن کی طرف۔ آرگومنٹیشن اور ایکسپوزیشن قدرے ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ ایکسپوز جو چیزیں کرتے ہیں آپ، بے نقاب کرتے ہیں، سامنے لے کر آتے ہیں، حقائق کو بیان کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں، ان کو آپ نے ریفریز کر کے آرگومنٹس کی صورت میں دینا، سامنے لے کر آنا ہوتا ہے، بیان کرنا ہوتا ہے، اور تاکہ پڑھنے والا یہ نہ سمجھے کہ ایکسپوزیشن میں جو چیز بیان کی گئی وہی آرگومنٹیشن میں بیان کی گئی، لیکن کیونکہ اس کا چونکہ آپس میں گہرا تعلق ہے تو یو ہیو ٹو آرگیو بٹ یو ہیو ٹو ریفریز یور آئیڈیاز انٹو ڈفرنٹ اینڈ نیو ورڈز۔ تو آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج اب پالیسی اور گورننس کا ایشو بن چکا ہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان مختلف اقدامات کر رہی ہے، نہ صرف ملکی سطح پر، پنجاب میں آپ دیکھیں گے تو کاربن ایمیشن جو ہے وہ میٹرز گاڑیوں میں لگائے جا رہے ہیں، چیک کیے جا رہے ہیں۔ انٹرنیشنل فورمز پر بھی بیان کیا جا رہا ہے کہ جو ممالک زیادہ کاربن ایمیشنز کرتے ہیں، ماحول دشمن گیسوں کا اخراج کرتے ہیں فیکٹریز کی وجہ سے، تو وہ ہمیں مدد دیں کیونکہ ہمارا نقصان زیادہ ہو رہا ہے۔ تو یہ کلائمیٹ چینج بیسیکلی اب ناٹ اے پالیسی ایشو بٹ اے گورننس ایشو اٹ ہیز بیکم، ٹھیک ہے۔ اس کے مطلب اس کے علاوہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب اس معاملات پہ، ان معاملات کلائمیٹ چینج سے ڈیل کرنے کے لیے جو اب اگر ہم نے دیر کی، ڈیلے کیا، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ irreversible ڈیمیج ہوگا، ناقابل تلافی جو نقصان ہوگا ہمیں، وہ بھرپائی نہیں ہو پائے گی اس کی، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے ضروری کیا ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ کلیکٹیو ایکشنز لیے جا سکیں، ارجنسی دکھائی جا سکے۔ اور ایک اور چیز آپ کو بتاؤں، میں آپ کو یہاں پر ڈسکورس کی چونکہ بات ہے، تھیم پوچھا تھا ایک دوست نے کمنٹس میں کہ تھیم کیسے بلڈ اپ کیا جاتا ہے، تو تھیم اسی طرح سے ڈیولپ کیا جاتا ہے۔ یہ آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے چیزیں ہیں، آپ ذہن میں رکھیں گے سوالوں کے جواب، جو چیزیں جس طرح سے میں آپ کو بیان کرتا جا رہا ہوں ویسے ویسے بیان کرتے جائیں گے تو آپ کا ایسے آپ کے ذہن میں خاکہ بنتا جائے گا۔ یاد رکھیے کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ الگ الگ آپ نے لیبلنگ نہیں کرنی ہوتی ہے ایسے کے اندر، کیونکہ میں آپ کو لیبل کر کے بتا رہا ہوں تو شاید آپ یہ سمجھ بیٹھیں کہ لیبلنگ کرنی ہوتی ہے، یو ڈونٹ ہیو ٹو ڈو دیٹ۔ لیبلنگ نہیں کرنی، بلکہ ایسے کے فلو میں نیچرلی ان چیزوں کو انٹیگریٹ کرنا ہے، جو کہ میں آپ کو ہر ڈسکورس پوائنٹ کے حوالے سے بتاتا جا رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو اگر آپ نے میری ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو ضرور کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ اب آتے ہیں ایسے کی مین چیز کی طرف جسے آپ کہتے ہیں آؤٹ لائن۔ آؤٹ لائن بناتے وقت انہی ڈسکورس پوائنٹس کو آپ نے اس کے اندر انٹیگریٹ کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب پہلی بات آتی ہے کس چیز کی، ہمیشہ جب بھی آپ انٹروڈکشن لکھیں گے، آؤٹ لائن لکھیں گے، تو پہلے آپ نے انٹروڈکشن یعنی آپ نے کور آئیڈیاز بیان کرنے ہوتے ہیں۔ ایسے کا موڈ سیٹ کرنے کے لیے انٹروڈکشن از دی بیسٹ پوائنٹ۔ کلائمیٹ چینج کو فیوچر سے پریزنٹ میں شفٹ کر کے تھیسز کو آپ نے پریزنٹ کرنا ہوتا ہے۔ اس میں کی پوائنٹس آپ کیا بیان کر سکتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو ایکسپوزیشن میں بتایا کہ آپ بتائیں گے کہ کلائمیٹ چینج ہے کیا، اس سے جو ہے نا اب ہماری زندگی کا معمول بن چکا ہے، ٹھیک ہے۔ جس طرح کے پہلے موسم ہوتے تھے ویسے اب نہیں رہے، ان کی شدت میں زیادتی آ چکی ہے یا کمی آ چکی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کلائمیٹ چینج ایز اے لائیو ریئلٹی، گراؤنڈ ریئلٹی اٹ ہیز بیکم، ٹھیک ہے۔ یو کین سی شفٹ فرام پریڈکشن ٹو ایکسپیرینس، ٹھیک ہے، کہ آپ پہلے پریڈکٹ کرتے تھے، اب آپ خود اس چیز کا، ان مظاہر کا خود مشاہدہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے کلیئر تھیسس اسٹیٹمنٹ بیان کرنی ہوگی ایکسپوزیشن کے پوائنٹس کے مطابق، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسری ہیڈ لائن آپ یہاں دے سکتے ہیں، یہ آؤٹ لائن بناتے وقت آپ نے یہ ہیڈ لائنز دینی ہوتی ہیں، ناٹ دیز ونس، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ لکھیں گے کہ انڈرسٹینڈنگ کلائمیٹ چینج، دوسرا پوائنٹ ہے انڈرسٹینڈنگ کلائمیٹ چینج۔ اب اس میں آپ نے کیا کرنا ہوگا، پڑھنے والے کے لیے سائنسی اور تصوراتی، خیالاتی، تخیلاتی، جو بھی آپ سمجھ سکتے ہیں، سائنٹیفک اینڈ کنسیپچول کلیئرٹی پیدا کرنی ہوگی ریڈر کے لیے، کہ جو آپ لکھیں گے وہ کنسیپچولی اور سائنٹیفکلی چیزوں کو سمجھ سکے آسانی سے۔ آپ اگر یہ سمجھیں گے کہ آپ ایسے لکھیں تو آپ نے ایسے شخص کے لیے لکھنا ہے
جو जिसे कुछ कोई समझ बूझ नहीं है, बच्चा है, वो आपकी तहरीर पढ़ के ही समझेगा चीज़ों को। अगर वो बआसानी आप उसको समझा सकते हैं, देन यू कैन विन गुड नंबर्स, ठीक है? तो आप इसमें क्या साइंटिफिक एंड कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए फिर वही 3 चीज़ें मैं आपको बयान करूँगा। ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट क्या होता है क्लाइमेट चेंज का? ह्यूमन एक्टिविटीज़ किस तरह से मुतासिर कर रही हैं दुनिया के माहौल को? और तीसरा इंडस्ट्रियलाइज़ेशन का इसमें क्या अमल दखल है? अंडरस्टैंडिंग क्लाइमेट चेंज के ये इन 3 चीज़ों की वजह से माहौल में माहौलियाती तग़य्युरात वक़ूअ पज़ीर हो रहे हैं। तीसरे पॉइंट पर आते हैं, क्लाइमेट चेंज एज़ प्रेज़ेंट रियलिटी। तीसरा पॉइंट है क्लाइमेट चेंज एज़ अ प्रेज़ेंट ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं? लोग कुछ भी कहेंगे नहीं, जैसे आप एक बड़े बाअसर मुल्क के सदर की बात अगर सोचें, तो उन्होंने तो खुद को क्लाइमेट जो है कॉन्फ्रेंस से अलहदा कर दिया। क्लाइमेट के हवाले से जो चीज़ें नुकसानात हो रहे हैं, उनको मानने के लिए तैयार नहीं है। बट वी हैव टू सी द ग्राउंड रियलिटी, ज़मीनी हक़ाइक़ क्या है? तो आप ये चीज़ों को डिस्क्रिप्शन और नैरेशन को मिला के यहाँ पे इन दोनों चीज़ों को ब्लेंड कर सकते हैं, ठीक है? ब्लेंडिंग से ही आपको ये तीसरा पॉइंट बड़ा मज़बूत हो जाएगा। इसमें आप फ्लड्स की मिसाल ले सकते हैं, ड्रॉट्स की मिसाल ले सकते हैं। ड्रॉट्स मीन्स कहत, ये कहत वाक़ई हो रहे हैं, हीट वेव्स आ रही हैं, लू चलने का जो मामला पहले भी होता था, लेकिन अब जो है हीट वेव आ रही है। झक्कड़ इतने गर्म तरीन चलते हैं, डिहाइड्रेशन हो जाती है, लोग मरने लगते हैं, ठीक है? ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं। तो ये तीसरा ग्राउंड रियलिटी में आपको ये मैंने 3 चीज़ें बता दी। अब इसके असरात क्या होते हैं? असरात में आप ये चौथा पॉइंट ले सकते हैं कि तरक्की पज़ीर ममालिक पर क्या असरात मरतब होते हैं हीट वेव्स के या फ्लड्स के, मेल्टिंग ग्लेशियर्स के, या यूँ कह लें कि कलेक्टिवली क्लाइमेट चेंज के। तो आप ये कह सकते हैं कि आर्गुमेंट आप ये दे सकते हैं यहाँ पर, आर्गुमेंट ये दे सकते हैं कि पाकिस्तान का कॉन्टेक्स्ट पेश करें, पाकिस्तान का हवाला पेश करें कि इकोनॉमिक लॉसेस हो रहे हैं, इक़्तिसादी तरक्की नहीं हो पा रही, फूड इनसिक्योरिटी वाक़ई हो रही है। क्लाइमेट रेफ्यूजीज़ जो हैं वो अपने इलाकों से, अगर आप थोड़ा-सा अगर गौर करें तो आपके अपने ही मुल्क में नॉर्दर्न एरियाज़ से कुछ लोग सर्दियों की शिद्दत से बचने के लिए मुल्क के दीगर इलाका जात का रुख करते हैं, स्पेसिफिकली फ्रॉम हुंज़ा, स्कर्दू वगैरह। कुछ दोस्त हैं मेरे जो कि अपनी फैमिलीज़ को ड्यूरिंग विंटर शिफ्ट कर देते हैं मुल्क के दूसरे इलाका जात में। सो क्लाइमेट रेफ्यूजीज़ जो हैं बहुत ज़्यादा हैं। पानी की किल्लत कम हो गई एक इलाके में, तो वहाँ से लोग मुंतकिल होके दूसरे इलाकों में चले जाते हैं, और ये पास्ट में भी होता रहा है। सो ये हो गया इम्पैक्ट आपका तरक्की पज़ीर ममालिक पर, ठीक है? उसके बाद आते हैं आलमी सतह पर क्या हो रहा है और मुल्की सतह पर क्या हो रहा है। आलमी सतह पर क्या हो रहा है और मुल्की सतह पर क्या हो रहा है, यानी आपने बताना होगा कि रद्द-ए-अमल क्या है। अब रद्द-ए-अमल में चूँकि हमने जो चीज़ें यहाँ बयान की थी, उन्हीं में से एक को आप यहाँ पर लेकर आएँगे। क्या होगा? पॉलिसी क्या बन रही है? गवर्नेंस का इसमें क्या अमल दखल है? सो पॉलिसी एंड गवर्नेंस के एंगल को यहाँ पर पेश करेंगे। उसमें आप बताएँगे कि पेरिस एग्रीमेंट हुआ था एक, जिसमें आपने पेरिस में कई मुल्कों के सरबराहान ममलिकत ने शिरकत की, फिर वज़राए ख़ारिजा ने भी बाद में इजलास हुए थे, उनमें शिरकत की, और उसके अलावा नेशनल क्लाइमेट पॉलिसीज़ पाकिस्तान में बनाई गई हैं। उनमें लेकिन क्या चीज़ें इन पॉलिसियों पर अमल दरामद से रुकावट डालती हैं कि इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से कुछ गैप्स हैं। आपस में अंडरस्टैंडिंग ना होने की वजह से एक मुस्तकिल पूरे मुल्क में पॉलिसी नाफ़िज़ नहीं हो पा रही, ठीक है? तो ग्लोबल एंड नेशनल रिस्पॉन्स के हवाले से ये 3 चीज़ें आप बयान कर सकते हैं। अब जब आपने इतना बड़ा मसला पेश कर दिया, मसला पेश करने के बाद आपने क्या पेश करना होता है, उसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, कि क्या आगे बढ़ने का क्या तरीका है? सो वी हैव वे फॉरवर्ड। वे फॉरवर्ड जो है वो यहाँ पर आप पेश करते हैं, ये मसाइल बयान करने के बाद ऑल यू हैव टू मैनेज इज़ द सॉल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम। सो सॉल्यूशन ओरिएंटेड पैराग्राफ यहाँ लिखना होगा, आपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट का बताना होगा कि कोई ऐसा शहर बनाएँ जिसमें तमाम की तमाम चीज़ें जो है ग्रीन हाउस गैसेज़ इमिशन ना करें, माहौल दोस्त अप्रोच इख्तियार करनी पड़ेगी, क्लाइमेट रेज़िलिएंट एनवायरनमेंट पैदा करना होगा या तख्लीक करना होगा। इसके लिए आपको ग्लोबल कोऑपरेशन की ज़रूरत है और भारी फंड्स की ज़रूरत होगी। इतने बड़े और सस्टेनेबल प्रोजेक्ट्स को बयान करने के लिए, बताने के लिए चीज़ों को आपने वैसे ही वे फॉरवर्ड की तरफ ले जाना पड़ेगा, ठीक है? लास्ट कंक्लूजन, ये आपकी टोटल जो आपका ये ऐसे बन रहा है, वो पूरा का पूरा डिस्कोर्स पॉइंट्स को ट्रांसलेट कर रहे हैं हम आउटलाइन में, तभी बन रहा है। अब यहाँ पर आपने कंक्लूजन में क्या बताना पड़ेगा? होप एंड अर्जेंसी। होप एंड अर्जेंसी का मतलब आपने पहले तो उम्मीद पैदा करनी होगी, लोगों को मायूस नहीं करना, लोगों को आपने जो है एनकरेज करना है कि वी कैन गो फॉरवर्ड टुवर्ड्स द सॉल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम, बट यू हैव टू शो द अर्जेंसी एज़ वेल, कि क्या करना चाहिए भाई, क्लाइमेट चेंज को प्रेजेंट क्राइसिस समझना चाहिए। वाक़ई ये मसले को मसला समझें, इसको इग्नोर ना करें। इसमें हम सबकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। धुआँ छोड़ती गाड़ियों को, धुआँ छोड़ते हुए फैक्ट्रीज़ को हमने पॉलिसी के दायरे में लेकर आना पड़ेगा, और उसके अलावा इस चीज़ को इग्नोर करने के बजाय हमने इस पे कार्रवाई करनी होगी। मीन्स यू हैव टू एक्ट रादर देन डिनाई।
ایکشن از امپورٹنٹ دین ڈینائل. ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ کا ہو گیا کنکلوژن. اب کنکلوژن کے بعد آتے ہیں کس چیز کے اوپر؟ آپ کے خاص ٹپ کے اوپر. اگر آپ نے ابھی تک میری ویڈیو سبسکرائب نہیں کی، ویڈیو کو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو ضرور لائک کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز تمام دوستوں تک پہنچتی رہیں. ٹپ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ چونکہ یہ ایسے جو ہے پورا ایسے ایک انوائرمنٹ اور پریزنٹ کرائسس کے حوالے سے سو انٹروڈکشن میں آپ نے ٹائم شفٹ ٹیکنیک کو یوز کرنا پڑے گا. ٹائم شفٹ ٹیکنیک کیا ہے؟ فیوچر ٹینس سے پریزنٹ ٹینس کی طرف آنا پڑے گا آپ کو. آپ مستقبل میں بتائیں گے اور پھر آپ بتائیں گے کہ موجودہ حالات میں یعنی پریزنٹ کے بعد پریزنٹ میں کیا ہو رہا ہے، فیوچر میں کیا ہوتا تھا، ٹھیک ہے، فیوچر میں کیا ہوگا اور اس کے بعد پریزنٹ میں کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، فیوچر میں ہمیں کن چیزوں کا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے، اس وقت ہم کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تاکہ ایگزامینر کو کلیئر سگنل ملے کہ ہم ٹاپک کو ڈیپلی سمجھ رہے ہیں. یعنی موجودہ جو مسائل ہیں ان کے اثرات آگے چل کے کیا ہوگا، ان کے اثرات بڑے بھیانک ہوں گے. وی ہیو ٹو بیکم اے سارٹ آف اسٹرالوجر وائل ڈسکرائبنگ آل آف دیز تھنگس. ٹھیک ہے دوستو. سو یہ ٹاپک صرف ایگزام نہیں بلکہ ہیومن سروائیول کا ٹاپک ہے بیسیکلی. اور اگر ہم کلیئرٹی، اسٹرکچر اور ریلیونس، 7 C's آپ نے شاید پڑھا ہو. 7 C's جو ہے میں آپ کو تصویر دکھاتا ہوں جس رائٹر کا یہ ہے بک 7 C's جس نے لکھا ہے، پوائنٹ بیان کیا ہے. اگر ہم اپنے رائٹ اپ میں کلیئرٹی اور اسٹرکچر اور ریلیونس کو ساتھ ساتھ نہیں لکھیں گے تو یہ اس سے ہائی اسکورنگ بھی نہیں بنے گا. مینس all you have to maintain is clarity, structure and relevance to secure higher numbers. ٹھیک ہے دوستو. تو آج کی ویڈیو میں ہم اتنا ہی رکھیں گے. اگلی ویڈیوز میں ہم پھر کسی اور ٹاپک کو لیں گے. تمام دوستوں کے لیے میرا چینل صرف اور صرف کمبائنڈ کمپٹیٹیو یا سندھ پبلک سروس کمیشن کے ایسپائرنٹس کے لیے نہیں ہے. ہم پنجاب پبلک سروس کمیشن کو بھی فوکس کرتے ہیں اور خیبر پختونخوا پبلک سروس کمیشن کو بھی فوکس کرتے ہیں. مختلف ایسے جو سوشل میڈیا پر گردش میں آتے ہیں ہم ان میں سے کسی ایک کو پک کر کے سالو کرتے ہیں. میری پرانی ویڈیوز اگر آپ دیکھیں تو آئی کارڈ میں پوری پلے لسٹ آپ کو نظر آ جائے گی. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. بیسٹ آف لک فار آل پارٹیسپینٹس آف ڈفرنٹ ایگزامینیشنز. تمام کینڈیڈیٹس کو میری طرف سے نیک تمناؤں کا اظہار کرتا ہوں. میں آپ سے اللہ سب کو کامیابی دے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.